ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ମୁଁ ଅମ୍ଳାନୀ ନାୟକ ଆଉ ଏବେକାର ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଲେଟେଷ୍ଟ ଅପଡ଼େଟ୍ ଆମ ଓଡ଼ିଶାରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବନ୍ୟା ପରିସ୍ଥିତି ଘନେଇଲାଣି ଆଗକୁ ଆହୁରି ସଙ୍ଗୀନ ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ଅଛି କାରଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ଛୟାଳିଶଟି ଗେଟ୍ ହୀରାକୁଦ ଜଳଭଣ୍ଡାର ଖୋଲାଯାଇଛି ଆଗକୁ ଆହୁରି ଖୋଲା ଯାଇପାରେ କଟକ ବାଙ୍କିରେ ମହାନଦୀ ବନ୍ଧ ଧସି ତିରିଶ ଫୁଟ୍ ପାଖାପାଖିର ଘାଇ ମଧ୍ୟ ହୋଇସାରିଛି ତା ଛଡ଼ା ସବୁଠୁ ବଡ଼ କଥା କି ଆସନ୍ତାକାଲି ଭୋରୁ ପାଞ୍ଚଟା ସୁଦ୍ଧା ସାଢ଼େ ଦଶ ଲକ୍ଷ କ୍ୟୁସେକ୍ ଜଳ ମଧ୍ୟ ମୁଣ୍ଡୁଳି ଠାରୁ ନିଷ୍କାସନ ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ଅଛି

আহরি দুইটি গ্যাট খোলা যাই সারা তা বর্তমান ছয়াশটি গ্যাট দেই জল নিষ্কাশন করাছি পাখাপাখি সাড়ে আঠ লক্ষ ক্যুসেক্রু অধিক জল পশুচি হীরাকুদ জল ভণ্ডারু আত লক্ষ পাখাখি ক্যুসেক জল নিষ্কাশন করা যাচ্ছি কিন্তু সবুড় চিন্তার অবশ্য কি আস্তকালি ভোর পাঁচটা সুদ্ধা

त छाडा एनडरएफ ओड्राफ ए अग्निशम विभाग टीम म्याक्सिमम् टिम मुख्यु म्याक्सिमम् पठा म पठाइन्छ आउँदा काली सुधा बन्या परिस्थिति आउरी सङ्गीन हेर्नु सम्भावना अहिले जो कि विभाग को सबै विभागको बर्तान हाइअल र सतर्क सजग पय मध्य र रहेको कु पानी पाणिपग विभाग केन्द्र तरफुर्सन् गोटे दिन पर पूर्ण संभावना वर्षाहार सम्भावना अस्ति सप्टेम्बर एक तारिखहरूको प्रबल वर्षा पय येलो वार्निंग मध्य जारी करा आउँदै चाहिँ कि महानदी जलस्तर धि धेरै कमिजाउ आउँ आम ओडाले बन्या परिस्थिति समिति सङ्गीन नहोप आपति सतर्क सजग सजगाह आउँ सुरक्षित रुहुँ आपणको एरिया र बन् परिस्थिति कम अति गए कमेन्टले लेखन्तु भिडियो भन्नु लाग समयर कन् को सचेतन त छाप चाहिँ भिडियो गएो ल्याइक दबाई भुल्यानी शेस पर्यन्त भिडियो से आउँछ बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू भेरी मच वाचिंग दिस भिडियो ए नाइस डे जय जगन्नाथ मातरम